होम फॉर होमलेस। किसी को भी लावारिस मिला, इसका काम है उठा के उसको दाखिल करो। न जात पात न मजहब, सिर्फ इंसान इंसान को माने। मैं हूँ अब्दुल सत्तार ईदी, मैं हूँ पाकिस्तान। बचपन में अम्मी जान स्कूल जाते वक्त 2 पैसे दिया करती थी, जिनमें से एक पैसा तो मेरे लिए होता था, मगर दूसरा पैसा किसी ज़रूरतमंद अफसुर्दा हम जमात के चेहरे पर मुस्कुराहट लाने के लिए होता था, या राह चलते किसी गरीब यतीम की मदद के लिए होता था। ये उस मसीहा के अल्फाज हैं कि जिसकी रग रग में इंसानियत की खिदमत का जोश व जज्बा बसा था। वो उनके तन ढांपता जिनको दुनिया यतीम कह के छोड़ देती। वो दुनिया भर में अपने किरदार की वजह से जाना जाता था। अब्दुल सत्तार ईदी। अब्दुल सत्तार ईदी 28 फरवरी 1928 को भारत की रियासत गुजरात के शहर बांटवा में पैदा हुए। उनके 4 भाई और 2 बहनें थीं, लेकिन छोटे भाई अजीज़ के अलावा सब अल्लाह को प्यारे हो गए। आपके वालिद कपड़े के एक मामूली ताजिर थे। वालिदैन की तरबियत के बायस बचपन से ही समाजी कामों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते थे। 11 साल की उम्र में उन्होंने एक कपड़े के ताजिर हाजी अब्दुल्ला की दुकान पर नौकरी की, जहां उन्हें 5 रुपये महाना दिए जाते थे। सिर्फ 5,000 रुपये से उन्होंने अपने फलाई सेंटर ईदी फाउंडेशन की बुनियाद रखी। ईदी ने यतीम बच्चों के सरों पर दस्ते शफकत रखा और बेसहारा ख़वातीन और बुज़ुर्गों के लिए मराकज़ कायम किए। एज ग्रुप के अलग अलग वार्ड्स हैं, बच्चों के लिए अलग हैं, टीनेजर के लिए अलग हैं, एजेड के लिए अलग हैं, और जो बिल्कुल मेंटली रिटार्ड हैं या पागल कह सकते हैं जिन्हें, उनके लिए हम लोगों ने अलग वार्ड बनाया हुआ है। Not only this, we provide shelter, food, clothing, medicine. Even if somebody dies here, as I wish, he would provide me coffin and a grave. साल 1973 में जब कराची में एक पुरानी रिहायशी इमारत ज़मीन बोस हुई, तो ईदी एम्बुलेंस और उनके रज़ाकार उनकी मदद के लिए सबसे पहले पहुंचे। इस दिन के बाद अब तक मुल्क में कोई भी हादसा हुआ, ईदी एम्बुलेंस पेश नज़र आती है। ईदी साहब ने एम्बुलेंस ही नहीं बल्कि भूखे अफराद के लिए भीख मिशन शुरू किया, तो कुछ ही वक्त में करोड़ों रुपए जमा हो गए। 2006 में कराची के मोतबर और मारूफ तालीमी अदारे IBA की जानिब से आपको PhD की एजाज़ी डिग्री भी मिली। ये डिग्री ईदी साहब को इंसानियत की खिदमत और रिफाई कामों के एतराफ़ के तौर पर दी गई थी। अब्दुल सत्तार ईदी की ज़िंदगी के 4 असूल थे। असल सादगी, सच्चाई, मेहनत, वक्त की पाबंदी, ये हमारी कामयाबी की निशान है। ईदी साहब ने रिफाई कामों का बाकायदा आगाज़ एक मुफ्त डिस्पेंसरी की सूरत में किया। सड़कों पर खड़े रहकर चंदा जमा करके एक एम्बुलेंस खरीदी। कराची से मुफ्त एम्बुलेंस सर्विस का आगाज़ किया और देखते ही देखते ये दुनिया का सबसे बड़ा एम्बुलेंस नेटवर्क बन गया। अब्दुल सत्तार ईदी ने बेसहारा औरतों, बेवाओं, ख्वाजा सराओं, बूढ़े ज़ईफ़ और घर से बेदखल हो जाने वाले वालिदैन को सहारा दिया। तो नफसियाती होती है, उनके घर वाले छोड़ जाते हैं, कोई माजूर हो गई तो उनको छोड़ के चले जाते हैं। बच्चे भी दाखिल करवा जाते हैं अपनी वालदा को कि घर में जगह नहीं है हमारे, कि हमारे बच्चे हैं और एक कमरे का घर है तो हम अपनी वालदा को नहीं रख सकते। हमारे ईदी साहब ने तो खैर तमाम स्कूल इस वजह से खोले हुए कि बच्चियों में शऊर हासिल हो, ताकि आगे जाके अपने बच्चों को वो सही तालीम दे सकें। तमाम दीनी तालीम भी दी जाती है, दुनियावी तालीम भी दी जाती है, हर तरीके से हर तौर तरीके उनको समझाए जाते हैं। सिर्फ यही नहीं, अब्दुल सत्तार ईदी ने 20,000 से ज़ायद लाशों को अपने हाथ से दफनाया। उनका मानना ये था कि इंसानी खिदमत के लिए मज़हब की कोई कैद नहीं। यही वजह है कि ईदी वेलफेयर गैर मुस्लिम की भी कफालत का ज़रिया है। मैं शुक्रिया अदा करती हूँ ईदी फाउंडेशन का। मोहतरिमा, मेरे पास अल्फाज नहीं है आपके शुक्रिया अदा करने का। अब्दुल सत्तार ईदी दुनिया का एक बहुत बड़ा नाम है, जो कि दुखी इंसानियत की खिदमत के लिए पैदा हुए थे। उन्होंने इंसानों की खिदमत को ही अपनी ज़िंदगी का मकसद बना रखा था। एक जानिब पाकिस्तान के हुकूमती साहिबान हैं,
جنہیں اپنا اور اپنے اہل و عیال کا پیٹ اور تجوریاں بھرنے سے ہی فرصت نہیں ملتی۔ دوسری جانب عیدی صاحب تھے کہ جب ہمارے بے حس معاشرے میں بسنے والے چند بے حس لوگ لاوارث بچوں کو سڑک کے کنارے پھینک رہے تھے تو انسانی ہمدردی پر مامور عبدالستار عیدی ان لاوارثوں کے وارث بن کر ان کی مدد اور خدمت کر رہے تھے، جبکہ ملک کے طول و عرض میں دہشت گردی کے بل بوتے پر لاتعداد افراد سے جینے کا حق چھینا جا رہا تھا، تو اس وقت عیدی صاحب کی نجی ایمبولینس سروس لوگوں کی اکھڑتی سانسیں بحال کرنے میں مصروف تھی۔ لوگوں نے یہ بھی دیکھا کہ جب کبھی یتیم بچوں کے لیے یہ دنیا تنگ ہوتی، ان کا جینا دوبر ہوتا، تو کہیں نہ کہیں سے عیدی صاحب کا دست شفقت ان کے سروں پر پہنچ جاتا اور نتیجتاً ان میں جینے کی امنگ پیدا ہو جاتی۔ اسی طرح جب ماں جیسی محبت کرنے والی ہستی کے لیے بھی ممکن نہ رہتا کہ وہ اپنے بچوں کے لیے 2 وقت کی روٹی کا بندوبست کر سکے، تو عیدی صاحب کا لنگر خانہ ان غریبوں، یتیموں، بیواؤں کو کھانا فراہم کرتا۔ یہ بچی بیمار ملی تھی، 1 سال کی تھی اور ابھی یہ 2 سال کی 2.5 سال کی ہو گئی ہے، لیکن ہے نا اس میں آخری سانس تھا تو یہ بچ گئی، تو اس کا نام اللہ بچا ہی رکھا ہے ہم نے۔ اس وجہ سے عیدی ہوم کی چوائس تھی اور یہاں پر آیا، عیدی صاحب کو ایک بڑا انسان پایا۔ مجھے یہاں پہ اس لیے ہوا کہ میرا کوئی کہیں کسی جگہ پہ رہنے کا بندوبست نہیں تھا، جس کی وجہ سے میں نے ظاہر ہے کہیں ہمارا کوئی سر چھپانے کی جگہ چاہیے تھی۔ عبدالستار عیدی کے پاس نہ تو کوئی میڈیا مینجمنٹ سیل تھا اور نہ ہی کوئی ریاستی مشیر، پھر بھی لوگ ان پر اندھا اعتماد کرتے تھے۔ اتنا اعتماد تو لوگ اپنی ریاست پر بھی نہیں کرتے۔ لوگوں کی عبدالستار عیدی سے محبت کا اندازہ بلکیس عیدی کے بیان کردہ ایک واقعے سے لگایا جا سکتا ہے۔ وہ بیان کرتی ہے کہ ایمبولینس میں ایک مرتبہ سفر کے دوران ڈاکوؤں نے رستہ روک لیا، لیکن جب ڈاکو نے عبدالستار عیدی کو دیکھا تو آپ کے ہاتھ چومنے لگا۔ یہ منظر بلکیس عیدی کے لیے بالکل حیران کن تھا، کیونکہ ڈاکوؤں کا کام ہے مارنا، قتل کرنا، لیکن ڈاکو عبدالستار عیدی سے کہنے لگا کہ مرنے کے بعد جب یہ ظالم اور سفاک معاشرہ ہمیں بے کفن زمین پر پھینک دے گا تو ہماری لاشوں پہ کفن ڈالنے اور ہمیں دفنانے والا یہی ہوگا۔ یہ اعتماد اور بھروسہ انہوں نے ایک دن میں حاصل نہیں کیا، بلکہ یہ اعتماد انہیں 60 سال تک کی بے لوث خدمت کے بعد ملا۔ عیدی صاحب نے انسانیت کی اتنی خدمت کی کہ وہ تمام انسانیت کو اپنا مقروض کر گئے۔ عبدالستار عیدی 28 جولائی 2016 کو گردوں کے اعراضے میں مبتلا ہو کر وفات پا گئے۔ میری بولے یہاں کون فاتحہ پڑھنے آئے گا؟ حیدرآباد کے رستے پہ کوئی بھی نہیں آئے گا، میں تو یہاں نہیں آؤں گی، میں میری ماں کے پاس جاؤں گی۔ بولے تو مر جائے گی تو تیرے کو کوئی پوچھنے کا تھوڑی، میں تیرے کو لے جاؤں گا، آپ خود چلے گئے۔ حکومت پاکستان نے ان کی خدمات کے اعتراف میں انہیں مکمل سرکاری اعزاز کے ساتھ 19 توپوں کی سلامی بھی دی۔ اس عظیم شخصیت کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے اسٹیٹ بینک نے عبدالستار عیدی کا یادگاری سکہ بھی جاری کیا تھا۔ اسٹیٹ بینک کی جانب سے 50 روپے مالیت کے عبدالستار عیدی کے نام سے منسوب 50,000 سکے جاری کیے گئے تھے۔ انسانیت کے علمبردار کی عظمت کا اندازہ ان کی آخری خواہش سے لگایا جا سکتا ہے۔ انہوں نے مرنے کے بعد اپنی آنکھیں تک عطیہ کر ڈالی۔ ہر شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے، پتھر ہی ٹوٹ جائے وہ شیشہ تلاش کا۔ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا۔